अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद अल्ताफ़ हुसैन और आप देख रहे हैं जनता की पुकार। जनता की पुकार पर आज आपके सामने एक ऐसी हस्ती को पेश करने जा रहा हूं जो उत्तर प्रदेश के कचौचा शरीफ से कर्नाटक के दौरे पर आए शेखुल इस्लाम सैयद मोहम्मद मदनी अशरफुल जिलानी के शहज़ादे हज़रत हमज़ा मियाँ मदनी अल जिलानी जो कर्नाटक के दौरे पर आए थे। यूं ही वो दावनगेरा में तशरीफ़ लाए और दावनगेरा से चन्नगिरी तालुक के मुख्तलिफ़ खरियों में उनकी आमद हुई और इसी तरह करेकट्टे में भी वो तशरीफ़ लाए। करेकट्टे में बहुत सारे लोगों से वो मुखातिब हुए और रूहानी व इरफानी अपने ख़यालात से लोगों के दिलों को मुनव्वर व मुजल्ला फरमाया। इस मौके पर उनके साथ में तशरीफ़ फरमा हज़रत मुफ्ती नईमुद्दीन अशरफी साहब भी तशरीफ़ फरमा थे। साथ में हज़रत सकलैन मियाँ अशरफी भी साथ रहे। इस मौके पर हुबली में मौजूद मदनी मियाँ अरबिक कॉलेज के ताल्लुक़ से हज़रत हमज़ा मियाँ अशरफुल जिलानी ने फरमाया कि पिछले 2 साल से कोरोना और ओमिक्रॉन की वजह लॉकडाउन के सबब तमाम स्कूल, कॉलेज, मदारिस वगैरह बंद रहे और अक्सर स्कूलों में ऑनलाइन पर क्लासेस का अहतमाम किया गया जो किसी हद तक दुरुस्त न रहा। बच्चों को इससे बहुत सारी परेशानियों का सामना रहा। अब इन तमाम हालात से मुल्क की फ़िज़ा कुछ हद तक साजगार है। अब स्कूल, कॉलेज सब खुले हुए हैं, साथ में दीनी मदारिस, दरसगाहें भी खुली हुई हैं। इन दरसगाहों में स्कूल, कॉलेज के साथ साथ इन दरसगाहों में भी अपने बच्चों के दाखिले के साथ बेहतर मुस्तक़बिल और इल्म ही के ज़रिए कौमों की सरबुलंदी को यकीनी जानते हुए उन्होंने जो कुछ कहा वो आपकी नज़र पेश है, समाअत फरमाएँ। आज हम लोग यहाँ दावनगिरी के करीब करेकट्टा इलाके में मौजूद हैं और जानशीन शेखुल इस्लाम इंतखाब हुज़ूर शेखुल इस्लाम हज़रत सैयद मोहम्मद हमज़ा अशरफ मद्दज़िल्लहुल आली का दौरा भी है। हज़रत सैयद सकलैन अशरफ साहब क़िबला भी तशरीफ़ फरमा है। आज यहाँ हज़रत की आमद हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। तो इस मौके पर जनता की पुकार यूट्यूब चैनल जो है, इसके माध्यम से, इसके ज़रिए से आप सबको हम पैगाम पहुँचाना चाहते हैं कि यहाँ पर जो है जानशीन शेखुल इस्लाम हज़रत सैयद हमज़ा अशरफ साहब क़िबला जो कि मदनी मियाँ अरबिक कॉलेज के नायब सरपरस्त और मोतमद आला हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत का दौरा दावनगिरी और मुख्तलिफ़ इलाक़ों में हो रहा है, बल्कि कर्नाटक के मुख्तलिफ़ शहरों में हो रहा है। बेलगाम से होते हुए हुबली और फिर तड़च, शिगांव, रानी बिन्नूर, दावनगिरा होते हुए आज यहाँ है। फिर इंशाअल्लाह इसके बाद बल्लारी वगैरह अनंतपुर से बेंगलोर तक हज़रत का दौरा होगा और फिर बेंगलोर से अहमदाबाद तक रवानगी होगी। तो यहाँ मदनी मियाँ अरबी कॉलेज के ताल्लुक़ से जो कि हज़रत नायब सरपरस्त हैं मदनी मियाँ अरबी कॉलेज हुज़ूर शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन दामद बरकातुहुल आलिया की सरपरस्ती और सरबराही में वो इदारा कायम है। बहुत मरकज़ी इदारा है हमारा और हज़रत सैयद हमज़ा अशरफ साहब क़िबला जो हैं उसके नायब सरपरस्त और मोतमद आला हैं और हज़रत सैयद कासिम अशरफ साहब क़िबला जो हैं उसके कायद आला हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी बुज़ुर्ग शख्सियात उस इदारे की क़यादत और सरबराही कर रहे हैं। आज हम हुज़ूर सैयद हमज़ा अशरफ साहब क़िबला जो नायब सरपरस्त और मोतमद आला हैं इदारे के, उनके ज़रिए से कुछ पैगाम खुसूसी हम समाअत करेंगे। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। उम्मीद है आप तमामी हज़रात बख़ैर व आफ़ियत होंगे। अल्लाह आप सभी को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अभी गुज़श्ता 2 से ढाई साल हमारे और आपके दरमियान से ऐसे गुज़रे जिसका ज़िक्र करते भी नहीं बनता, उसका तसव्वुर भी अगर आता है तो
اتنا افسوس ہوتا ہے کہ یہ وہ دور تھا جب بہت سے اپنوں کو ہمیش کے لیے داغ مفارقت دے گئے. یہ کورونا نامی مہلک وبا جو ہمارے اور آپ کے درمیان پچھلے 2-2.5 سال سے تھی، یہ وہ وقت تھا جب بہت سے بچے یتیم ہو گئے، بہت سے والدین جنہیں ان کے بچوں سے بہت سی امیدیں لگائی ہوئی تھیں، وہ ان کی امید نا امید بن کے رہ گئی. بہت سے لوگ جو اپنے کاروبار میں بہت تیزی سے آگے بڑھ رہے تھے اس کا شکار ہو گئے. بہرحال مختصر یہ کہ دنیا کا نظام الٹ پلٹ کر رہ گیا. اب ادھر 2.5 سال کے بعد اللہ کا فضل و کرم ہوا. اللہ کا فضل و کرم تو ہر وقت ہمارے ساتھ تھا، ہے اور آخری سانس تک رہے گا، اس پر ہمارا ایمان ہے. لیکن بالخصوص اب ادھر جو کچھ معاملات میں کورونا اور اومیکرون کے معاملات میں کچھ کمی آئی ہے، تخفیف ہوئی ہے، اب دوبارہ ہماری زندگی کی گاڑی اپنی پٹری پر آنا شروع ہو گئی ہے. جو بھی تاجر لوگ تھے ان کی تجارت دوبارہ شروع ہو چکی ہے. جو دنیاوی اسکول تھے الحمدللہ دوبارہ جس طرح کورونا کے درمیان وہ آن لائن بچوں کی تعلیم کرا رہے تھے، اب الحمدللہ دوبارہ آف لائن جا کر پریکٹیکلی اب بچے ہمارے انشاءاللہ اسکولوں میں جائیں گے اور وہ دنیاوی تعلیم حاصل کر کے اپنی دنیا کو خوبصورت بنائیں گے، آگے بڑھیں گے. اسی طرح بالخصوص ہمارے جو دینی مدارس ہیں جہاں پر ہمارے علماء کرام بچوں کو حافظ بناتے ہیں، عالم بناتے ہیں، قاری بناتے ہیں، فاضل بناتے ہیں، مفتی بناتے ہیں، ہمارے ادارے دینی مدارس وہ بھی اب الحمدللہ اس کورونا نامی مہلک وبا کے بعد اب دوبارہ کھلنا شروع ہو چکے ہیں. اس وقت ہم کرناٹکا کے داونگیرے، شہر داونگیرہ سے قریب ایک کریکٹا نام کی یہ جگہ ہے. پہلی بار الحمدللہ مجھے بھی یہاں حاضری کا موقع ہوا اور آپ تمامی حضرات سے کی محبتوں نے مجھے یہ محسوس کرایا کہ ہم پہلی بار نہیں آ رہے ہیں، بلکہ ہمارا ایسا لگ رہا ہے کہ ہمارا اور آپ کا رشتہ بہت پہلے سے چلا آ رہا ہے. آمد تو ہماری بظاہر یہاں پہلی بار ہوئی اور آپ کی ہم سے اور ہماری آپ سے ملاقات بھی پہلی بار ہی ہو سکتا ہے لیکن آپ کی محبت یہ ہمیں ہمیشہ یاد رہے گی. کیونکہ فرسٹ امپریشن از اے لاسٹ امپریشن، یہ ہم اور آپ جانتے ہیں عزیزان ملت. تو بہرحال ہم یہ عرض کرنا چاہیں گے کہ اب جس طرح ہمارے اسکولز اوپن ہو چکے ہیں اسی طرح ہمارے دینی مدارس بھی کھل چکے ہیں. اور اس وقت ہم جہاں ہیں داونگیرے کے پہلو میں ہیں، ہم جو جگہ ہے یہ داونگیرے کے شہر داونگیرہ کے پہلو میں ہے، وہاں سے قریب ہے. اور داونگیرہ اور یہاں اس کا جو مرکز ہے، ہمارا دینی مدارس کا جو مرکز ہے وہ شہر ہبلی میں ہمارا مدنی میاں عربک کالج کے نام سے، جسے ہم اور آپ جانتے ہیں. حضور شیخ الاسلام والمسلمین میرے ابو جان حضرت مدنی میاں سرکار کی سرپرستی اور صدارت میں چلنے والا یہ ادارہ انشاءاللہ شوال کے بعد دوبارہ رمضان کے بعد انشاءاللہ تعالی دوبارہ شایان شان اس کا افتتاح، اس کی شروعات ہونے جا رہی ہے. لہٰذا ہماری آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ آپ جو ہے زیادہ سے زیادہ ڈونیشن کے طور پر دامے درمے قدمے سخنے ہر اعتبار سے اس کا سپورٹ کریں، اس کا ساتھ سہکار دیں. اور اپنے بچوں کو آپ کے علاقے میں اگر بچے ہیں وہ عالم کلاس کے لیے، عالم جماعت کے لیے ہوں، فاضل کے لیے ہوں یا شعبہ حفظ و قرأت کے لیے ہوں، اگر آپ کی نظر میں آپ کے علاقے میں ایسے بچے ہیں آپ ضرور ان بچوں کو وہاں بھیجیں. بالخصوص خلیفہ حضور شیخ الاسلام عزیزم مولانا محمد نعیم الدین صاحب قبلہ اشرفی، جو کہ ہمارے شیخ الاسلام ٹرسٹ آل اوور کرناٹکا کے سیکریٹری بھی ہیں. اور الحمدللہ میری حضور شیخ الاسلام کی اجازت اور حضرت کی دعاؤں سے میری اور حضرت بابا صاحب قبلہ حضرت سید قاسم میاں صاحب قبلہ ان کی خواہش سے ہم دونوں حضرات کی کوشش سے انشاءاللہ ماشاءاللہ ہمارے نعیم الدین صاحب قبلہ کو مدنی میاں عربک کالج کے اہتمام کی ذمہ داری ان کے کاندھوں پر رکھی گئی ہے. انہیں محتمم قرار دیا گیا ہے، بنایا گیا ہے. اور ہمیں یہ امید ہی نہیں بلکہ یہ یقین لے کر ہم انشاءاللہ اپنے سفر کو یہاں سے آگے بڑھائیں گے کہ خلیفہ حضور شیخ الاسلام محتمم مدنی میاں عربک کالج جناب مولانا نعیم الدین اشرفی صاحب قبلہ اپنی اس ذمہ داری کو بڑی ذمہ داری سے آخری سانس تک نبھائیں گے
इंशाअल्लाह। और जिन दुआओं के साथ, जिन उम्मीद के साथ हुजूर शेखुल इस्लाम ने मौलाना नईमुद्दीन साहब किबला के कांधे पर ये जिम्मेदारी रखी है, इंशाअल्लाह ये मदनी मियां अरबिक कॉलेज को सरसब्ज़ो शादाब करने में हर एतबार से कोई कमी नहीं रखेंगे और इंशाअल्लाह ये उसका पूरा ख्याल रखेंगे। और इनके साथ साथ हमें इनका साथ देना है। इनका ये जिस तरह आपको दावत दें मदनी मियां अरबिक कॉलेज के लिए, उसकी खिदमत के लिए जिस एतबार से आपको दावत दें, आपको इनकी दावत पर लब्बैक कहना है, उसका ख्याल रखना है। और इनकी आवाज़ को आपको हमारी आवाज़ सुनकर, समझकर, हज़रत बाबा साहब की आवाज़ समझकर, बिलखुसूस हुजूर शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन की आवाज़ समझकर आप उसे जो है अपने इलाके में आगे बढ़ाएंगे और दीनी खिदमत में लगे रहेंगे।